बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम असल बात। मैं आपका मेज़बान डॉक्टर मोहम्मद अरसलान फ़ारूक। इमरान खान साहब ने आज कौमी असम्बली के अंदर वापस जाने का इंदिया दे दिया है। दूसरी तरफ सिंध के अंदर उनकी जमात इस वक्त तक के बल्दियाती इंतखाबात के नताइज की रोशनी में तीसरे नंबर पर है। पीपल्स पार्टी ये कहती है कि 2018 के अंदर जिन्होंने इनकी मदद की थी अब वो हालात नहीं है, अब इनको कहीं और से वोट नहीं पड़ेंगे, अवाम ने इनको मुस्तरद कर दिया है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट बैंक कम हो रहा है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पंजाब असम्बली को तहलील करके एक गलत फैसला किया है? और केपी के असम्बली कब तक तहलील करने वो जा रहे हैं? इसके ऊपर आज के प्रोग्राम के अंदर बात करेंगे और कुछ अहम जो इमरान खान साहब ने इस्टेब्लिशमेंट से मुतल्लिक गुफ्तगू की है उसके ऊपर भी जानने और समझने की कोशिश करेंगे कि इमरान खान साहब जो कहते हैं कि अगर हमारे इंतखाबात के अंदर हमारे वोट बैंक को कम करने की कोशिश की गई तो वो मुज़ाहमत करेंगे। वो इंतखाबात के किन नताइज को एक्सपेक्ट करके बैठे हुए हैं और अगर इमरान खान साहब की मर्जी के नताइज सामने नहीं आते तो क्या एक बार फिर इस्टेब्लिशमेंट को मोर्द इल्ज़ाम ठहराया जाएगा? इसके ऊपर आज के प्रोग्राम के अंदर हम बात करेंगे। मेरे साथ प्रोग्राम में के पहले हिस्से के अंदर मैंने आज केपी के से खुसूसी तौर पर दावत दी है बैरिस्टर सैफ साहब को। आप तर्जुमान हैं केपी के हुकूमत के, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ केपीके के अंदर असम्बलियां तोड़ने का जो कल का फैसला है क्या अपने फैसले के ऊपर खड़ी है या अब फिर वो किसी नई मसलहत का शिकार हो जाएगी? इसके ऊपर उनसे बात करेंगे। कुछ और केपीके की परफॉर्मेंस के हवाले से उनसे बात करनी है। प्रोग्राम की अगली ब्रेक के अंदर मुझे ज्वाइन करेंगे राजा यासर हमायूं सरफराज साहब। आप पंजाब के अंदर साबिक सूबाई वजीर हैं और आपने खसूसी तौर पर जो है वो एक रोल प्ले किया है पंजाब की पॉलिटिक्स के अंदर और पर्टिकुलरली आप जनरल सेक्रेटरी भी हैं अपने रीजन के। उनसे जानने की कोशिश करेंगे पंजाब के हालात का। चौधरी परवेज इलाही साहब जो अपनी जमात को अपनी हैसियत के अंदर जम करने की कोशिश कर रहे थे उसको जो है वो चैलेंज कर दिया आज चौधरी शुजात साहब ने और परवेज इलाही साहब की रुकनीत ही को मुअत्तल कर दिया। अब वो फैसले की रोशनी के अंदर जो है वो चीज़ें आगे कैसे बढ़ेंगी इसके ऊपर भी उनसे बात करेंगे और आगे आइंदा आने वाले दिनों में क्या वो पंजाब के अंदर इंतखाबात के हवाले से पूरी उम्मीद है कि 90 दिन के अंदर हो रहे हैं। इन तमाम अमूर के ऊपर उनसे बात करेंगे और प्रोग्राम की तीसरी ब्रेक के अंदर मुझे ज्वाइन करेंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब और उनसे जानने की कोशिश करेंगे जो इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जनरल बाजवा साहब तो चले गए हैं लेकिन उनके लगाए हुए लोग अभी तक सिस्टम के अंदर मौजूद हैं। जनरल आसिम मुनीर से जो उनकी तवक्कुआत हैं कि शफाफ इंतखाबात जनरल आसिम मुनीर साहब करवाएं, तो क्या ये तवक्कुआत रखना और फिर आर्मी बीइंग एन इंस्टीट्यूशन जो है वो इसके ऊपर किस तरह से रिस्पॉन्ड करती है और कैसे चीज़ें जो हैं वो आर्मी के अंदर प्ले होती हैं? क्या आर्मी के अंदर मौजूद किसी एक ऑफिस की ये जरूरत होती है कि वो अपने आर्मी के चीफ के खिलाफ या अपने बड़ों के फैसलों के खिलाफ जो है वो चल सकें? इन तमाम इश्यूज़ के ऊपर आज हम उनके साथ बात करेंगे। मैं बहुत मशहूर हूँ बैरिस्टर सैफ साहब का, आप तर्जुमान हैं केपी के हुकूमत के, कि आपने खुसूसी तौर पर मुझे ज्वाइन किया। बैरिस्टर साहब ये बताइएगा कि मंगल की अनाउंसमेंट है आप लोगों की जानिब से कि आप केपी के असम्बली को तहलील कर देंगे। अभी आप लोगों ने फैसला किया है कौमी असम्बली में वापस जाने का इंदिया दे रहे हैं आप लोग, तो क्या केपी के असम्बली की जो तहलील है उसमें भी कोई ताखीर मुमकिन तौर पर हो सकती है और क्या अपने फैसले के ऊपर आप लोग नजरसानी करने जा रहे हैं? सर देखें, ये कोई सूरज बनास्पति घी तो नहीं है जिसकी गारंटी होती है लेकिन यकीनन हमारी कमिटमेंट है। हमने कल बाकायदा बयान दे दिया था और कह दिया था कि हम कल यानी ट्यूसडे को मंगल के दिन जो है वो समरी मूव करेंगे। तो समरी कल मूव की जाएगी और उसके बाद 48 घंटे के अंदर अंदर असेंबली जो है डिसॉल्व हो जाएगी। अगर 48 घंटे में गवर्नर ने ना की तो 48 घंटे खत्म होने के बाद ऑटोमेटिकली डिसॉल्व तस्वर की जाएगी। और सर अगर इस दौरान कोई अदम एतमाद की तहरीक आ गई? मेरे ख्याल में तो अदम एतमाद की तहरीक नहीं आ सकती क्योंकि अपोजिशन के पास नंबर ही पूरे नहीं है और हमारी यहाँ पे बहुत ज़्यादा मेजॉरिटी है, 95 हमारी सीटें हैं जबकि अपोजिशन के पास 50 सीटें हैं। बैरिस्टर साहब आपके इस फैसले के बाद मौलाना फजलुर रहमान साहब का बयान आया सर, वो बड़े खुश नजर आए और उन्होंने कहा कि अच्छा हुआ ये लोग अगर असम्बली तहलील कर रहे हैं तो अब इनकी परफॉर्मेंस नहीं है केपीके के अंदर, अब हम जीतेंगे। तो आपके इस इकदाम को दूसरी जानिब जो है वो खुशाइन तस्वुर किया जा रहा है। जी, इस तरह के बयानात कोई नई बात नहीं है। ये उर्दू का पुराना मुहावरा है कि बिल्ली को ख्वाब में भी छीछड़े नजर आते हैं। तो हमारे सियासी मुखालिफिन यकीनन शायद इस गलतफहमी का शिकार हैं कि हम नहीं होंगे तो वो जंगल में बड़के मारेंगे। वो पश्तो की एक कहावत है, कहते हैं कि
ایک دن گیدڑ جنگل میں بہت شور کر رہا تھا تو کسی نے کہا کہ کیا بات ہے آج تو بڑے چلا رہے ہو. تو اس نے کہا آج جنگل کا بادشاہ جنگل میں نہیں ہے، تو یعنی شیر نہیں ہے، تو اس لیے میرا موقع ہے. تو ان کا یہ موقع بس یہ چند دنوں کی ان کی چاندنی ہے، اس کے بعد پھر اندھیری رات ہونی ہے اور انشاءاللہ ان کو شکست دوبارہ ہوگی. سارے خیبر پختونخوا کے عوام کو ان کے کرتوتوں کا، ان کے ماضی کے کردار کا پتہ ہے، اور چاہے اپوزیشن کی کوئی بھی پارٹی ہو، یہ سارے ان کو میں اگر یہ کہوں کہ یہ سارے سیاسی لیڈر اور سیاسی پارٹیاں نہیں ہیں، بلکہ یہ مافیاز اور پولیٹیکل کنٹریکٹرز ہیں، سیاسی ٹھیکیدار ہیں جو ٹھیکے لگانے آتے ہیں اور اس کے بعد بیاڑی مار کے بھاگ جاتے ہیں. تو یہ چیز خیبر پختونخوا کے عوام کو بخوبی علم ہے، اور انشاءاللہ جب الیکشن ہوں گے تو ہم انہیں ایسی شکست دیں گے کہ پھر یہ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے انشاءاللہ. بیرسٹر صاحب، سر گزارش یہ ہے کہ اس وقت کراچی کے بلدیاتی انتخابات کو یارڈ سٹک بنایا جا رہا ہے کہ وہاں پر پی ٹی آئی تیسرے نمبر پر آ رہی ہے اور عوام رسپانس نہیں کر رہی. تو آپ لوگوں کا بیانیہ آپ لوگوں کے ان غلط فیصلوں کی وجہ سے کہیں نیگیٹو میں تو نہیں جا رہا سر؟ پنجاب اسمبلی کا تحلیل کیا جانا، اس کے بعد کے پی کے اسمبلی کے تحلیل کی طرف بڑھنا، تو عوام کیا اس نیریٹو کو بائی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اس لیے بلدیاتی انتخابات میں آپ کو ووٹ نہیں پڑے؟ میرا خیال تو یہ ہے کہ بلدیاتی انتخابات میں ووٹ بالکل ہمیں پڑے ہیں، لیکن جھرلو نام کی ایک چیز ہوتی ہے جس کی وہاں سندھ کے ڈاکو جو حکومت میں ہیں یہ بڑے ماہر ہیں. انہوں نے یقیناً جس طرح کے ابھی تک جو ہے یعنی کل الیکشن ختم ہو چکا ہے، پولنگ کا وقت ختم ہو چکا، اور ابھی تک بے تحاشا یو سیز ایسے ہیں جن کا رزلٹ ہی نہیں آیا. تو اس پر تو آپ کو پتہ ہے کہ دھاندلی کس چیز کو کہتے ہیں، اور انہوں نے دھاندلی کی، اور جو پارٹی وہاں برسر اقتدار ہے تو دھاندلی کے بغیر ان کا جیتنا یا ان کی سیٹیں نکالنا ناممکن ہے. ہمیں کراچی میں اچھی خاصی سپورٹ حاصل ہے، اور انشاءاللہ آئندہ آنے والے الیکشن میں بھی ہم کراچی میں بہترین کارکردگی دکھائیں گے، اور پنجاب میں بھی دکھائیں گے انشاءاللہ. خیبر پختونخوا میں تو اللہ کے فضل سے ہماری ویسی میجورٹی ہے 2/3، اور اس سے زیادہ اب میجورٹی کے ساتھ واپس آئیں گے. یہ چھوٹے موٹے الیکشن یا جس طریقے سے الیکشن کرایا گیا، ایک دن پہلے عدالت نے آرڈر کیا اور وہ پھر الیکشن کمیشن نے ان کو الیکشن کروایا، حکومت تو الیکشن کروانے نہیں چاہ رہی تھی. تو میرے خیال میں کراچی کا الیکشن کوئی یارڈ سٹک نہیں ہے. کراچی کے الیکشن کو آپ اس کے اپنے مخصوص تناظر میں ہی دیکھ سکتے ہیں. اس کا بیرسٹر صاحب، یہ مزاج پی ٹی آئی کے دوستوں کا کیوں بن چکا ہے کہ ہر بات کا الزام اب ہم نے اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پر رکھنا ہے کہ وہ یہ تمام کام کر رہے ہیں؟ میں ایگزامپل کوٹ کرنا چاہوں گا آپ سے کہ پنجاب کے اندر آپ لوگوں نے کہا کہ جی ہمارے بندے توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور پھر الٹیمیٹلی آپ لوگ اعتماد کا ووٹ لینے میں کامیاب ہو گئے. تو سر یہ کیوں کر کے اب ایسا ہو رہا ہے کہ ہر کام اسٹیبلشمنٹ، جبکہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نیوٹرل ہیں؟ نہیں، میرے خیال میں تو پی ٹی آئی کا مزاج نہیں ہے، یہ تو آپ کا میڈیا کا مزاج مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگوں کو سنسنی خیز خبر چاہیے ہوتی تو ہر چیز میں آپ نے کوئی ایسا جملہ بولنا ہوتا ہے جس سے خبر میں خبریت آ جائے. ہم نے تو کوئی ذکر نہیں کیا اسٹیبلشمنٹ کا، یا اسٹیبلشمنٹ کس چیز کو کہتے ہیں. ہم نے تو یہ ضرور کہا ہے کہ ہمارے ووٹ توڑے جا رہے ہیں. تو ووٹ توڑنے کے لیے تو ہمارے آپ کے سندھ کے جو راجا ہیں جو آتے ہیں اور جن کو سیاست کا بادشاہ کہا جاتا ہے، پتہ نہیں کون سی سیاست ہے، کرپشن کے بادشاہ تو یقیناً ہے، پوری دنیا میں مشہور ہے. تو وہ آ کر اگر ووٹ خرید رہے ہیں یا اپنے لوگوں کے ذریعے برائبری کر رہے ہیں، رشوت دے کر، پیسے دے کر ووٹ خریدنے کی کوشش کرتے ہیں، جیسے کہ انہوں نے قومی اسمبلی کے الیکشن میں کیا اور ہمارے کئی لوگوں کی وفاداریاں خریدنے کی کوشش کی اور کچھ میں کامیاب بھی ہوئے. تو اس طرح کی ڈرامے بازی تو چلتی رہتی ہے. یہی تو ہمارے ملک کی سیاست کی گندگی ہے. اسی لیے تو میں نے آپ کو تھوڑی دیر پہلے کہا کہ یہ جتنے بھی ہیں یہ پولیٹیکل کنٹریکٹرز ہیں. یہ کنٹریکٹرز کے طور پہ یہ لوگوں کو رشوت بھی دیتے ہیں اور رشوت کے ذریعے کامیابیاں بھی حاصل کرتے ہیں. یہی وہ کر رہے ہیں. بیرسٹر صاحب ایکچولی پرفارمنس بھی کہیں نہ کہیں جانچی اور دیکھی جائے گی سر. صرف بیانیے کا مسئلہ نہیں ہے. بیانیہ ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے اپریل 2022 کے بعد سے جو بنایا اس میں آپ لوگوں کو فائدہ پہنچا، اور امید ہے کہ آئندہ بھی اس کا فائدہ آپ لوگوں کو پہنچے گا. ہم آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہیں. لیکن سر جنرل الیکشن کا فینومینا کچھ اور نہیں ہوتا سر. وہاں پر آپ سے کارکردگی کا بھی پوچھا جاتا ہے کہ آپ نے عوام کے لیے کیا کیا ہے. تو سر آپ لوگ بھی کے پی کے میں 10 سال مکمل کر کے جا رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان اور دیگر آپ کے مخالفین کہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے کے پی کے کو تباہ کر دیا ہے. وہاں پر برائے نام ریفارمز جو لے کر آئے ہیں اس کے لانگ ٹرم فائدے نہیں پہنچے ہیں. تو سر آپ عوام کو بتانے کے لیے کہ آپ کے پاس 10 سال کی یہ کارکردگی ہے سر، وہ ذرا پلیز بتائیے گا سر.
دیکھیں آپ کے 3 منٹ کے پروگرام میں جو ہے وہ 10 سال کی کارکردگی اگر بتانے بیٹھ جاؤں گا تو پھر آپ کو 4 گھنٹے کی ٹرانسمیشن کرنی پڑے گی. ہمارے پاس تو اگر آپ صرف ہمارے اقدامات ہی دیکھ لیں جو ہم نے بڑے بڑے منصوبے لانچ کیے ہیں تو اسی سے ہی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہماری کیا کارکردگی ہے. میں تو آپ کو اپنی کارکردگی کی صرف ایک مثال دے سکتا ہوں سر کہ آج بھی آپ مولانا فضل الرحمان کو کہیں کہ آئیں اور وضو کر کے قرآن پہ حلف اٹھا کے کہیں کہ ان کی پارٹی کے ہزاروں لوگوں نے کیا ہمارے لانچ کیے ہوئے انصاف صحت کارڈ کے تحت علاج نہیں کرایا ہوگا. اے این پی والوں سے پوچھیں, وہ آئے اور وہ بتائیں کہ انہوں نے علاج نہیں کرایا ہوگا. ہمارے تو صرف ایک انصاف صحت کارڈ وہ ہمارا لینڈ مارک پروجیکٹ ہے, پروگرام ہے کہ جس میں لاکھوں لوگ فری صحت کی سہولتوں سے مستفید ہوئے. وہ لوگ جو پہلے اپنی جائیدادیں بیچتے تھے, قرضے لے کر علاج کرواتے تھے, آج ان کی جیب میں, ہر ایک کی جیب میں 10 لاکھ روپے پاکستانی شناختی کارڈ کی شکل میں علاج کے لیے رقم موجود ہے. بیرسٹر صاحب, یہ الیکشن کا مسئلہ سر وہ تھوڑا مختلف نہیں ہے؟ اگر 2-4 مہینے اور انتظار کر لیا جاتا تو اس میں کیا قباحت تھی سر؟ دیکھیں قباحت ہے نا. آج آپ دیکھ لیں آج آپ کے ملک کی معیشت کی کیا سچویشن ہے. دیکھیں خیبر پختونخوا یا پنجاب کا ایشو نہیں ہے, یہ پورے ملک کا ایشو ہے, پورے پاکستان کا ایشو ہے. آپ کے ڈالر کی قیمت کہاں چلی گئی ہے. آئی ایم ایف آپ کو اب لون دینے سے کترا رہی ہے, یعنی امداد دینے سے کترا رہا ہے. اب آپ دیکھ لیں جو کنڈیشنلٹیز ہیں اس کے تحت یہ ان کو پورا نہیں کر پا رہے, پورا کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. وہ لون نہیں دیں گے, جب وہ قرضہ نہیں دیں گے تو آپ کی معیشت تو خدا نخواستہ ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے لیکن ڈیفالٹ میں جا رہی ہے. یہ بینکوں کے باہر آپ لوگوں کی لائنیں دیکھیں, بینکوں کے پاس پیسے نہیں ہے دینے کو, تنخواہیں نہیں ہے لوگوں کو دینے کی. تو اس سے زیادہ خطرناک صورتحال اور کیا ہو سکتی ہے. اسی لیے اب آپ کو ان حالات میں انتخابات کی ضرورت ہے سر تاکہ عوام ایک بار پھر یہ مینڈیٹ دیں. وائس ورسا نہیں ہے سر کہ اگر آپ پولیٹیکل سٹیبلٹی لائیں گے تو اکنامک سٹیبلٹی آئے گی؟ اگر آپ لوگ انتخابات تک کا انتظار کر لیتے تو پولیٹیکل سٹیبلٹی رہتی, اس سے اکنامک سٹیبلٹی بھی ہو جاتی اور حالات کچھ بہتری کی طرف چلے جاتے. تو یہ اس طرح سے نہیں ہے سر, آپ پہلے اس کو اکنامک سٹیبلٹی کو لانے کے لیے پولیٹیکل سٹیبلٹی میں ان کو مارجن دے دیتے؟ نہیں دیکھیں, ہم تو کہہ رہے ہیں ان کو آپ پولیٹیکل سٹیبلٹی آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آج ہے. آج پنجاب میں کسی اور پارٹی کی حکومت تھی جو ڈیزالو ہو گئی, خیبر پختونخوا میں کسی اور پارٹی کی حکومت تھی, سندھ میں ایک اور ڈاکو راج ہے, اور اس کے علاوہ رہ کیا گیا, مرکز رہ گئی. تو مرکز اور بلوچستان ویسی جو ہے وہ پولیٹیکلی اس کے حوالے سے جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں کہ استحصال شدہ صوبہ ہے جس کا استحصال ہو رہا ہے. اب رہ گئی بات مرکز کی. مرکز میں جو آپ کی قومی اسمبلی ہے اس کو آپ دیکھ لیں, اس میں سے تو آدھے لوگ تو وہاں پہ موجود ہی نہیں ہے, وہ تو استعفے دے چکے ہیں اور یہ ڈر کے مارے ان کا استعفیٰ نہیں قبول کر رہے. تو یہ کیا پولیٹیکل سٹیبلٹی اس کا نام ہے؟ ایک مرکز میں 27 کلومیٹر پہ ایک حکومت ہے اور اس کے علاوہ پورے ملک میں ہے ہی نہیں ان کی حکومت. دوسری بات, اگر انتخابات ہوں گے عوام جس پارٹی کو مینڈیٹ دے گی بے شک ان کو دے دیں ووٹ, لیکن وہ پولیٹیکل کریڈیبلٹی اور سٹرینتھ کے ساتھ آئیں گے, الیکشن میں حصہ لیں گے. اور دوسری بات ایک آپ کو بتاؤں, سر ایک الیکشن نقطہ کی ڈیمانڈ, ایک منٹ میری بات جی سنیں نا, ایک منٹ میں بات کرنا چاہتا. جس طرح کے لوگ آپ اس وقت اقتدار میں ہیں جن کا آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ پولیٹیکلی انسٹیبل ہو گئے تو ملک خراب ہو جائے گا, آپ ان کی حالت دیکھ لیں کہ انہوں نے آنے کے بعد ایک ہی کام کیا ہے کہ این آر او دلوا کر قومی اسمبلی سے, آدھی قومی اسمبلی سے اپنے خلاف کیسز کرپشن کے ختم کر دیے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے کوئی قابل ذکر کام کوئی ایک ہو تو ہمیں بتا دیں. ڈالر کی آپ سر قیمت اس دیکھ میں لیں, پھر آپ کو ایک معیشت کا نقطہ پتہ چل سر, رہا ہے. ایک بڑا امپورٹنٹ جی نقطہ سر, آپ نے کہا کہ انتخابات کے نتیجے میں کوئی حکومت آ جائے ہمیں تسلیم ہوگی, لیکن عمران خان صاحب سے سر کل میری ملاقات ہوئی تھی. خان صاحب نے جی کل مجھے اپنی ملاقات کے اندر کہا کہ اگر ہمارے مینڈیٹ کو کم کرنے کی کوشش کی گئی تو ہم مزاحمت کریں گے. تو سر ایک طرف آپ پبلک کو یہ راستہ دکھا رہے ہیں کہ وہ جس کو مرضی منتخب کر دے, اور دوسری طرف آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارے مینڈیٹ کو کم کرنے کی کوشش کی گئی تو ہم مزاحمت کریں گے. سر عوام نے ووٹ کس کو دینا ہے کس کو نہیں دینا سر, یہ تو عوام کو فیصلہ کرنے دینا سر. اگر آپ کی سیٹیں نہیں نہیں, ایک نکلیں گی منٹ تو آپ لوگ پھر مزاحمت کریں گے سر. دیکھیں, نہیں کوئی عمران خان صاحب کی بات کا ہرگز یہ مطلب نہیں تھا کہ اگر صاف اور شفاف اور غیر جانبدارانہ انتخابات ہوتے ہیں اور اس میں کوئی پارٹی الیکشن جیتتی ہے تو ہم اس کے خلاف مزاحمت نہیں کریں گے, لیکن اگر غلط طریقے سے دھاندلی کے ذریعے اس الیکشن کیا جائے گا اور سیٹوں کے ساتھ ہیر پھیر کیا جائے گا تو پھر ہم یقیناً مزاحمت کریں گے. یہ تو ایسی مثال ہوئی نا کہ میں آپ کو کہوں کہ جی آپ نے فلاں ڈگری لے کر آنا ہے, امتحان پاس کریں تب آپ کو ملازمت ملے گی فلاں ادارے میں,
اور آپ کل آپ کو پتہ چلے کہ ڈگری میں جو ہے وہ جیل سازی کی گئی ہے اور امتحان صحیح طریقے سے پاس ہی نہیں کیا گیا، تو پھر آپ اس ڈگری کو کیسے مانیں گے؟ تو ہم کبھی بھی اس انتخاب کو تسلیم نہیں کریں گے جس میں ہیر پھیر ہوا ہوگا. البتہ جو صاف اور شفاف طریقے سے الیکٹ ہو کر آئیں گے، یقیناً ان کا مینڈیٹ ہے، ان کو ملنا چاہیے. یہی تو اصل ایشو ہے اس ملک کا کہ یہاں پر 2 نمبر طریقے سے، غیر قانونی طریقے سے، غیر آئینی طریقے سے لوگ الیکشنز میں حصہ لے کر آتے ہیں اور پھر وہ کہتے ہیں ہمارا مینڈیٹ ہے. جس طرح اس وقت امپورٹڈ حکومت مرکز میں بیٹھ کر کہہ رہی ہے، جنہوں نے پیسے دے کر کھلم کھلا دھاندلی کر کے ہارس ٹریڈنگ کر کے مرکز میں اپنی حکومت بنائی ہے. اور آج جو کراچی کے انتخابات کی آپ نے بات کی تو وہاں کیا ہوا ہے؟ آج جماعت اسلامی وہاں کیوں رو رہی ہے؟ آج پی ٹی آئی کیوں رو رہی ہے؟ اسی لیے تو ہم رو رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے دھاندلی کی ہے اور کھلم کھلا دھاندلی کی ہے. تو رزلٹ ابھی تک روکا ہوا ہے. کیوں روکا ہوا ہے؟ تاکہ رزلٹ اپنی مرضی کے مطابق بنا کر ایشو کر دیں گے اور اپنے آپ کو جتوا دیں گے. تو یہ سسٹم اس طرح سے نہیں چلے گا. اس کو آپ نے ٹھیک کرنا ہے، کلیئر کرنا ہے، تبھی اس ملک کی بقا ہوگی، تبھی اس ملک میں بالکل ٹھیک ہو گیا. صحیح بیرسٹر حکومت صاحب آئے گی. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے خصوصی طور پر ہمیں وقت دیا. ناظرین ایک پروگرام میں بریک شامل کرنی ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو پھر یہیں سے کنٹینیو کریں گے ہمارے ساتھ. بیک ناظرین، میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں راجہ یاسر ہمایوں سرفراز صاحب، سابق صوبائی وزیر ہیں، سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف کے. سر بہت شکریہ آپ کا، آپ نے خصوصی طور پر مجھے پروگرام میں جوائن کیا. سر کراچی کے بلدیاتی انتخابات کے اندر آپ کی جماعت ابھی تک کے نتائج کے مطابق تیسرے نمبر پر آ رہی ہے. سر اپنی شکست کی وجوہات کیا دیکھتے ہیں سر آپ؟ دیکھیں میں تو آبویسلی پنجاب کی پالیٹکس میں انوالو رہا ہوں تو کراچی پہ اتنی میری کوئی گہری نظر نہیں ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ جو کراچی کے لوگ تھے جنرل الیکشنز میں جنہوں نے ووٹ دیے زیادہ پی ٹی آئی کو، ان کی ایکسپیکٹیشنز آبویسلی بلدیات کے حوالے سے اور لوکل سطح پہ جو تھی وہ تو نیشنل اسمبلی کے ممبرز پوری نہیں کر سکتے کیونکہ وہ تو نیشنل اسمبلی کے ممبرز ہوتے ہیں. جی. اور لوگ جب ووٹ دیتے ہیں تو پھر اس کا کوئی رزلٹ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ اس کا کوئی چینج آئے گی، ہماری زندگی میں بہتری آئے گی. تو شاید ان کو یہ لگا اور اس پہ شاید آف ہوں. یہ میں کیا سرائی کر رہا ہوں میرا. راجہ صاحب، خرم شیر زمان صاحب جو کہ وہاں پر آپ کے میئر کے امیدوار تھے سر، وہ اپنی سیٹ ہار گئے ہیں سر. اس کے باوجود کہ وہ صوبائی اسمبلی کے آپ کے ممبر بھی ہیں لیکن وہ ایک یو سی کا الیکشن نہیں جیت سکے. جی میں نے وہی عرض کی نا کہ وہاں پہ جو بلدیات کی ڈائنامکس ہوتی ہیں بالکل ڈفرینٹ ہوتی ہیں. تو جنرل الیکشنز میں انہوں نے کچھ اور سوچ کے اور ایک بڑی تبدیلی کے لیے شاید ووٹ دیے. اس میں شاید ٹرن آؤٹ بھی بہت کم ہوا ہے اور وہ لوگ جو عام طور پہ انتھوزیاسٹک ہوتے ہیں پی ٹی آئی کو ووٹ دینے کے لیے وہ شاید کلاس نکلی بھی نہیں ہے. سر پیپلز پارٹی اس کے متعلق مختلف موقف رکھتی ہے. وہ کہتی ہے کہ عمران خان کو اور ان کی جماعت کو جتوانے والے اب چلے گئے، وہ وقت چلا گیا، اب جیت کے دکھائیں میدان کے اندر کیسے جیتا جاتا ہے. تو آپ کے متعلق ایک پرسپشن ہے 2018 کے انتخابات کو لے کر کے. پیپلز پارٹی نے تو جس طرح کے ٹیکٹکس استعمال کیے ہیں وہ سب کے سامنے ہے، بلکہ کوئی میرا خیال ہے فیئر گیم کی کراچی میں رواج ہی نہیں ہے. اور اگر یہ اس طرح پیپلز پارٹی نے ابھی تو ایم کیو ایم نہیں تھی بیچ میں، نہیں تو پھر آپ دیکھتے تماشا. جی. تو فیئرنیس کا تو وہاں پہ تصور ہی کوئی نہیں. اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انشور کرے کوئی فیئر الیکشن، وہ اب نہیں کر سکے گا اور پیپلز پارٹی بدماشی کرے گی تو ٹھیک کہہ رہے ہوں. سر راج صاحب یہ بتائیے گا کہ پنجاب میں آپ لوگوں نے اپنی اسمبلی تحلیل کر دی، آپ لوگوں کے مقاصد کیا تھے سر اسمبلی تحلیل کرنے کے؟ ایک مینڈیٹ ملا ہوا تھا، نئے مینڈیٹ لینے کے لیے پھر پبلک میں جا رہے ہیں، تو بات پبلک کو سمجھ نہیں آ رہی. سر یہ ذرا سمجھائیں کہ بنیادی طور پر مقصد کیا ہے، کیوں کر کے اس ملے مینڈیٹ کے اوپر آپ لوگوں نے کام کرنا چھوڑ دیا، پبلک کے لیے جو کام کر رہے تھے وہ بھی نہ ہو سکا، اور پھر آپ نئے مینڈیٹ کے لیے کی طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیں ہماری بڑی کلیئر سی تھنکنگ ہے کہ یہ جو ترقیاتی کام اور جو لوکل لیول کے کام ہوتے ہیں یہ تبھی ہو سکتے ہیں جب آپ کا ملک ترقی کر رہا ہو. ادروائز یہ قرضے لے کے اور آئی واش ہے، یہ کیا اس چیز کو ڈیولپمنٹ نہیں کہتے. تو ہماری نظر میں پاکستان جن حالات سے گزر رہا ہے اس میں قومی سطح پہ الیکشن ہونے چاہیے، اور ہم بیسیکلی اور قومی سطح پہ الیکشن ہوں گے تو جو بھی گورنمنٹ آئے گی ہم تو امید کریں گے ہماری آئے گی، لیکن جو بھی گورنمنٹ آئے گی اس کے پاس یہ مینڈیٹ ہوگا کہ وہ ملک کو ایک صحیح رستے پہ لگا سکے. اور اس کے بعد یہ کام جن کی آپ بات کریں گے تو ہوتے رہیں گے، یہ سیکنڈری نوعیت کے. تو ہم نے اسمبلی اس کے ڈیزالو کی ہیں کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ڈیزالو کرنے سے ہم پریشرائز کر سکیں گے فیڈرل گورنمنٹ کو کہ وہ الیکشنز کرائیں، جنرل الیکشنز میں جائیں. اور میرا خیال ہے کہ ان کو جانا پڑے گا، اس کے علاوہ ان کے پاس چارہ بھی کوئی نہیں. سر یہ اطلاعات ہیں کہ پرویز الہی صاحب سے
पूरी जमात खुश नहीं थी तहरीक इंसाफ की, और इमरान खान साहब ने असम्बली इसीलिए तहलील की है क्योंकि सारा क्रेडिट वो लिए जा रहे थे, ना कि आप लोगों को क्रेडिट मिलता। आप लोगों के काम जो है वो एक्चुअल में कामों का मसला था, और तहरीक इंसाफ की पूरी जमात नाराज थी। पीटीआई ने इसलिए, इमरान खान साहब ने इसलिए उनसे रिजाइन लिया सर। जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। पहली बात तो ये कि इस तरह के कामों पे जो पीटीआई का वोटर है वो वोट देता ही नहीं है। नहीं तो चौधरी साहब ने तो 2008 जब आपके पैसे होते हैं ये काम हो जाते हैं, और ये कोई कंप्लीट होने वाले काम तो वैसे भी नहीं थे, ये लॉन्ग टर्म में चलने, जो नए मंसूबे इस साल शुरू हो रहे हैं उन्होंने 3 साल चलना है फ्रेंकली स्पीकिंग। तो इसलिए इसका तो कोई इम्पैक्ट इलेक्शन पे वैसे भी नहीं आना, सिर्फ ये एक तख्तियां लगवाने की हद तक ही काम होते हैं, तो इसलिए इसका कोई एज सच इम्पैक्ट नहीं है जनरल इलेक्शंस पे। लोग जो हैं आपके हमेशा कौमी असेंबली के इलेक्शंस, अब तो आप 4-5 इलेक्शंस आपने भी देखे होंगे, काफ लीग ने जितना काम किया था 2008 से पहले, जो तरक्याती सो कॉल्ड काम थे, तो क्या हुआ फिर? लोग तो नेशनल इश्यूज पे वोट देते हैं। वो बीबी की शहादत हुई और बिल्कुल ही वेव पलट गई। अगर ना भी होती तो फिर भी पीपल्स पार्टी बड़ी स्ट्रांग आ रही थी 2008 में। तो ये बेसिकली जो नेशनल असेंबली का इलेक्शन है, पर एटलीस्ट हमारे लोग इतने मैच्योर जरूर हो चुके हैं कि वो अब इन चीजों को इतनी नहीं देते वैल्यू, और उनको पता है कि ये जो काम हो रहे हैं उन्हीं के पैसों से हो रहे हैं या उस कर्जे से हो रहे हैं जो उन्होंने कल वापस करना है। तो अब ये वो जो एक आप कह लें कि सुपरफिशियल सी सोच थी ना, जो आज से बहुत अरसा पहले होती थी कि कोई तरक्याती काम करके कोई भी एमपी एमएनए एहसान तो कर नहीं रहा अपने वोटर पे, ये तो एक आपका बेसिकली जॉब लेकिन सर रिक्वायरमेंट है। मंशूर के अंदर ये बात लिखी जाती है कि हम, जैसे आप हायर एजुकेशन के मिनिस्टर थे, पीटीआई के मंशूर में था कि हर जिले को यूनिवर्सिटी देंगे, तो आप लोग वो वादे करते हैं ना कि इस बुनियाद के ऊपर आप हमें वोट दें, हम आकर ये काम करेंगे आपके। तो अगर वो काम ना हो तो फिर जाहिर है पब्लिक ने तो पूछना है। जो बेसिकली पीटीआई ने अपने, ये कई मंशूर में नहीं लिखा हुआ था कि हर जिले में हम यूनिवर्सिटी देंगे। हमने सिर्फ एक मॉडल, जब मैं खुद आया था तो मैंने 5 साल में जो अपना प्लान दिया था उसमें यह था कि इवेंचुअली लॉन्गर टर्म में, वो भी 10 साल का प्लान था कि हर जिले में यूनिवर्सिटी होनी सर चाहिए। मैंने जो आपका access मंशूर बढ़ाने पढ़ा के उसमें लिए। ये बात लिखी हुई है सर। नहीं, मंशूर आपने नहीं पढ़ा, वो गलत बात कर रहे हैं। वो मेरा अपना जो मेरा गोल था उसमें ये था कि वो भी 10 सालों का था, 5 साल का नहीं था। 5 साल में हमने कहीं हर जिले की यूनिवर्सिटी की बात नहीं की। मैंने खुद लिखा है, मुझे आप क्या बता रहे हैं? सर आप यकीन करें, मैंने खुद पढ़ा है आपके मंशूर के अंदर कि हर जिला के अंदर यूनिवर्सिटी बनेगी। कहीं भी नहीं लिखा मंशूर तो मैनिफेस्टो को कहते हैं, पार्टी के मैनिफेस्टो में ये बातें नहीं लिखी जाती। मैं किसी वक्त आपको उसका व्हाट्सएप भेज दूंगा सर। अच्छा सर, व्हाट्सएप ना भेजे, मैंने जो पैम्फलेट है खुद डिजाइन करके खुद लिखवाया था। उसमें हमने एक्सेस के लिए ये प्रपोज किया था कि हर जिले में यूनिवर्सिटी होनी चाहिए। फिर मैंने एक 10 साल प्रोग्राम बनाया कि 10 सालों में किस तरह हम हर जिले में यूनिवर्सिटी दे सकते हैं, और उसमें हमने ये सोचा था कि 10 यूनिवर्सिटियां एटलीस्ट हम अपने टेन्योर में खोलेंगे, और हमें 10 जो है वो एक्चुअली सारी 10 बना चुके हैं हम ऑलरेडी यूनिवर्सिटी। सर मैं इससे कता नजर कि हम सिर्फ यूनिवर्सिटीज के मामले पे स्पेसिफिक नहीं मैं हो रहा, मैं ओवरऑल आपसे बात कर रहा हूँ कि मंशूर के अंदर जब आप बात करते हैं कि हम ये आपके अवाम के काम करेंगे। जो मंशूर की बातें थी ना, हेल्थ सबसे इम्पोर्टेंट था। जो कोई आम जो शख्स होता है उसको सबसे जरूरी चीज ये होती है कि खाने पीने के बाद उसकी हेल्थ केयर हो, और उसके लिए हमने हेल्थ कार्ड रखा जो कि यूनिवर्सल हेल्थ केयर हम ले आए। उसके अलावा जाहिर है एक्सेस टू एजुकेशन, उसमें एक स्कूल एजुकेशन है जो ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। उसमें जो काम किया उसकी डिटेल्स तो मुझे नहीं पता, लेकिन बहरहाल मुराद राज साहब ने काफी उस पर एफर्ट भी की, कोशिश भी की। और उसके बाद हायर एजुकेशन की, अब तक मैं आपको बता सकता हूँ मैंने क्या किया एक्सेस बढ़ाने के लिए। और वो तो ये ऑब्वियसली आपके गोल्स होते हैं, लेकिन मंशूर में तो एक जनरल बात लिखी जाती है। ये तो हमने जो 100 डेज प्लान बनाया था उसमें बातें थी जिसकी आप जिक्र कर रहे हैं। अच्छा तो हमने क्या करना है, वो मेरे तो गोल्स तकरीबन 70% से ज्यादा जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं। अच्छा सर, ये अच्छी बात है कि कंप्लीट हो चुके हैं। सर आइंदा आने वाले दिनों के अंदर आप क्या देख रहे हैं अब कि आप लोगों ने, जाहिर है तकरीबन 4.5 साल आप लोगों ने हुकूमत की है, बीच के 2 माह सिर्फ निकाल दें पंजाब की हद तक की मैं बात कर रहा हूँ, तो क्या एक्सपेक्टेशंस हैं सर? आप कितनी सीटें जो है वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि पंजाब के अंदर फिर से हुकूमत 2/3 मेजोरिटी मिलेगी, आपके कामों की बुनियाद पर मिलेगी, या सिर्फ इमरान खान साहब के तश्कील करदा बयानिए की बुनियाद पर आपको वोट पड़ेगा? देखिए, मैं समझता हूँ कि हर हल्के में डिफरेंट लेवल पे काम होते हैं। मैं अगर अपने हल्के की बात करूँ तो शायद तारीख में इतने काम नहीं हुए होंगे, स्पेशली जो बड़े लेवल के प्रोजेक्ट्स हैं। इसी तरह हर हल्के की डायनामिक्स डिफरेंट होती है, वो तो कंस्टिट्यूएंसी पे वेरी करती है, लेकिन जनरली जो वोट होता है प्रोविंशियल या नेशनल असेंबली के इलेक्शंस में, वो बुनियादी तौर पे आपके एक जनरल परसेप्शन से लोग देते हैं कि आपकी
फ्यूचर क्या आपकी पार्टी डिलीवर कर सकती है। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो है वो पीटीआई की पॉपुलैरिटी का जो लेवल है उसमें इंशाल्लाह एक बड़ी ह्यूज मेजॉरिटी मिलेगी। सर अभी तक आप लोग हर काम में एस्टेब्लिशमेंट को मोर्दे इल्जाम ठहरा रहे हैं सर। अभी आप लोगों ने पंजाब के अंदर जब एतमाद का वोट लेना था तो तब भी लेने से पहले ही ये इल्जाम लगाना शुरू कर दिया कि एस्टेब्लिशमेंट इन्वॉल्व है, और फिर आप लोगों ने अपने 186 वोट पूरे भी कर लिए। तो अगर वो इन्वॉल्व होते तो वोट पूरे ना होते सर। ये प्रैक्टिस अब कब तक देखेगी कौम के आप हर मामले का जिम्मेदार उनको ठहराएंगे? मैं आपसे अर्ज करूं कि मुझे जब कुछ, क्योंकि मैं जनरल सेक्रेटरी भी हूं अपने रीजन का पंजाब में, तो मेरे से कुछ एमपी ने जब मुझे बताया कि उनको अप्रोच किया जा रहा है, तो जाहिर है मैं फौरी तौर पे यकीन करने वाला बंदा भी नहीं हूँ। तो मैं ये देख रहा था कि वो किस कैलिबर के लोग हैं, कि अपना भाव बढ़ा रहे हैं या एक्चुअल बात कर रहे हैं। और उनमें जाहिर है लोगों को मैं अब पर्सनली जानते हैं, 5 साल तो काम भी किया, उससे पहले भी वो अक्सर पीटीआई के मेंबर्स थे। तो कुछ बड़े क्रेडिबल लोगों ने जब ये बताया कि उनको बुलाया गया है और बुला के ये समझाने की कोशिश की गई है कि आप ना जाएं, तो फिर मुझे यकीन भी हो गया उनकी बातों को। ऑब्वियसली इसी तरह पता चलता है कि आपके क्रेडिबल लोग हैं। जाहिर है किसी ने मुझे तो अप्रोच करना नहीं है, जो आपके क्लियर कट स्टैंड है लोग खड़े हैं उनको तो कोई नहीं अप्रोच करता। तो अप्रोच जो है वो उन लोगों को किया गया जिन पे उनको थोड़ा बहुत था कि शायद ये अपनी जगह झेल जाएंगे। लेकिन जो गुज़िश्ता ज़िमनी इलेक्शंस में जो कुछ लोटों के साथ हुआ उसके बाद, और खान साहब का जनरल पॉपुलैरिटी लेवल देख के, तो सबने माजरत कर ली। ऐसी बात हुई है, ये कोई ऐसी बात हवा में नहीं आ गई कि किसी ने कोशिश नहीं की, कोशिश जरूर की है। अब ये और बात है कि क्या वो ऊपर से डायरेक्शन आई थी, या क्योंकि अभी तक कुछ लोग वही बैठे हैं जो चल रहे थे गुज़िश्ता दौर के, उनकी शरारत थी। आई डोंट नो, बट ये तो डेफिनेटली, क्योंकि मुझे खुद क्रेडिबल लोगों ने ये बात बताई है तो मैंने ये फवाद चौधरी साहब ने एक स्टेटमेंट दी थी, आप भी उससे एग्री कर रहे हैं पार्शियली, कि कुछ लोग अपना भाव बढ़ाने के लिए भी ऐसे काम कर देते हैं। तो कंक्रीट एविडेंस का होना जरूरी है। जब प्रोमिनेंट लीडरशिप को वो माइनस कर रहे हैं, उनके साथ तो जाहिर है वो बात नहीं कर रहे, लेकिन उन लोगों को बात की जा रही है जो जिनकी स्टैंडिंग इतनी नहीं है पार्टी के अंदर, तो फिर एतमाद फौरी तौर पर आप लोग भी क्यों कर लेते हैं सर? ये भी तो एक मसला नहीं, मैंने आपको यही अर्ज किया ना कि मैंने तो हर बंदे की बात पे एतमाद नहीं किया, लेकिन कुछ ऐसे लोगों ने जब बात की जिन पे मुझे मुकम्मल यकीन है, तो फिर मैं भी जाहिर सोचने में मजबूर हो गया कि डेफिनेटली देयर इज समथिंग अबाउट इट। सर खान साहब ये कह रहे हैं, हमारी कल खान साहब से मुलाकात भी हुई, आप भी वहां मौजूद थे सर। खान साहब ये कह रहे हैं कि मौजूदा आर्मी चीफ शफाफ इंतखाबात करवाएं। सर सवाल ये जन्म लेता है कि फिर सारी तनकीद का रुख भी उधर ही है और उम्मीदें भी सारी उधर ही हैं। देखिए, हमने मौजूदा जो नई लीडरशिप आई है आर्मी में, उससे तो डेफिनेटली हमें उम्मीद है भी, रखनी भी चाहिए। उनकी अपनी जो रेपुटेशन है बड़ी इम्पेकेबल है। तो जैसे खान साहब ने पहले भी बात की, देखिए सर ये पार्शियली फिर आप इन्वॉल्वमेंट की बात नहीं कर रहे कि आर्मी इन्वॉल्व हो सियासत में। नहीं, आप देखें इन्वॉल्वमेंट सिर्फ इतनी हो कि वो इम्पार्शियल इलेक्शंस इंश्योर कर दें, ये मेहरबानी कर दें कौम पे। आपको भी पता है, आप भी सियासत के स्टूडेंट हैं, कि हर इलेक्शन में कुछ ना कुछ इंजीनियरिंग ये होती रही है। अब हम सिर्फ ये चाहते हैं कि इवेंचुअली अब ये टाइम आ गया है कि अब इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इन्वॉल्वमेंट बिल्कुल अपनी खत्म कर दे और मेक श्योर करे कि इम्पार्शियल इलेक्शन हो जाए। ये तो काम है ना इस्टेब्लिशमेंट का। नहीं राइट साहब, ये तो तब होगा ना जब आप लोग उनके ऊपर डिपेंड नहीं करेंगे। तमाम पॉलिटिशियंस ये फैसला कर लें कि हमने उस अदारे की तरफ देखना भी नहीं है, उनको अपना काम करने देना है, और आप लोग अपने जो इंस्टीट्यूशंस हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ देखें और उनसे कहें कि इलेक्शन शफाफ होने चाहिए, दीगर पॉलिटिकल पार्टीज के साथ बैठकर इलेक्शन रिफॉर्म्स के ऊपर काम करें, तो ये ज्यादा बेहतर रास्ता नहीं है सर? जी, आप ये बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि एक्चुअली तो बेहतर यही है कि पॉलिटिशियंस बिल्कुल उनकी तरफ देखना छोड़ दें, लेकिन अभी वो पॉइंट आया नहीं है ना, अनफॉर्चुनेटली। ये सर आप लोगों की तरफ से बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि पब्लिक को आपने अवेयरनेस दी। आज आप लोग पब्लिकली बात कर रहे हैं, हम टीवी के ऊपर बात कर रहे हैं, तो वक्त तो तब्दील हो चुका है सर। हो चुका है, इट्स अबाउट टाइम। इंशाल्लाह उम्मीद है कि बहुत ज्यादा आ जाएगा, अभी नहीं आया ना, यही तो आज का। पंजाब के अंदर सर ये बताइएगा, आखिरी 2-3 सवाल आते हैं कि पंजाब में अब परवेज इलाही साहब की अपनी रुकनियत मुअत्तल हो गई है, आपने उनको मर्जर की दावत दी थी, अब क्या होगा सर नेक्स्ट फिर? आई डोंट नो, अभी तक अगर दावत दी है खान साहब ने तो शायद उनकी मर्जी है, वो मर्ज करते हैं, इन्होंने अपने इंटरेस्ट देखने हैं। बाकी ज़ाहिर है पीएमएल क्यों नहीं, असल तो बात ही है कि पॉलिटिकल पार्टी की वैल्यू तो तब होती है जब उसका जाती कोई वोट हो। जो पीएमएल क्यू में वोट है वो चौधरी साहबान के जाती वोट है, कोई परवेज इलाही साहब के हैं, कोई शुजात साहब के भी होंगे इस तरह, और या इनके अपने चकवाल में हमारे यासर साहब हैं तलागंग में, तो उनके जो अपना क्लाउड है, उनका अपना वोट बैंक है। ये कोई एज सच पार्टी
पार्टी के वोट नहीं, इन सब की अपनी अपनी शख्सियात के वोट है, और वो मिला के PML-Q बनी थी। तो अगर चौधरी परवेज इलाही साहब की टीम निकल आए Q में से, तो उनके पल्ले कुछ रह नहीं जाता। चाहे उसका नाम PML परवेज इलाही भी रखते हैं, तो फिर भी वोट बैंक तो इनके पास ही रहेगा अपना। और अगर ये PTI में मर्ज कर दें, अपना इंटरेस्ट देखना है, तो अगर उनको वो आए तो अपना जो जाती वोट बैंक है वो ज़ाहिर है वो लेके आएंगे PTI। सर अभी आप लोग शहबाज शरीफ साहब को कहने जा रहे हैं एतमाद का वोट लेने का? ये तो आपने सुना है, हमारे नेशनल जो टीम लीडरशिप है उनके आया कि हो सकता है, कह दें। डिपेंड करता है ना कि उसकी जरूरत है या नहीं है। खामखा की एक्सरसाइज की जरूरत नहीं है। अगर लगे हमें, खान साहब ने तो आज नया बयान दे दिया सर है कि उनके पास नहीं है मेजोरिटी, तो हम जरूर कहेंगे। सर वो तो नेशनल असेंबली में वापस जाने की बात कर रहे हैं नेशनल से अगर इस अपने जो हमारा असल मिशन है कि इलेक्शंस करवाए जाएं, उसके लिए अगर जाके कुछ करना पड़े तो कोई अर्ज भी नहीं। बहुत शुक्रिया राज साहब, आपने खुसूसी तौर पर हमें वक्त दिया। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब। सर बहुत शुक्रिया आपका, आपने खुसूसी तौर पर मुझे प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। ब्रिगेडियर साहब मैं आपसे जानना ये चाहूँगा, और ये इमरान खान साहब की पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स के ऊपर मैं चाहूँगा कि आप कमेंट कीजिएगा। सर वो ये कहते हैं कि अगर हमारा मैंडेट चोरी करने की कोशिश की गई या उसको कम करने की कोशिश की गई तो वो मुजाहमत करेंगे, और वो अल्टीमेटली अपनी हर बात का जिम्मेदार इस्टेब्लिशमेंट को ठहरा रहे हैं। सर वो कहते हैं कि अभी भी इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल नहीं है, तो आप क्या कहेंगे सर इसके ऊपर? देखिए, मैं समझता हूँ कि ये उनके सियासी बयानात हैं, उनके पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स हैं। उन्होंने जाहिर बात है अपनी सियासत को भी जिंदा रखना है और उन्होंने आगे अपने पॉलिटिकल नैरेटिव्स को भी आगे लेके चलना है। तो असूलन तो जो वो बात कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं कि किसी को पॉलिटिकल इंजीनियरिंग नहीं करनी चाहिए और किसी को अपने डेमोक्रेटिक प्रोसेस में जो है ये मैनिपुलेशन नहीं होनी चाहिए। तो टेक्निकली तो वो बात ठीक कर रहे हैं, और मैं समझता हूँ कि जब से नए आर्मी चीफ आए हैं तो अभी तक जो इंडिकेशन आ रहे हैं वो तो यही है कि मेरे ख्याल उनका कोई ऐसा कोई अगर माजी में हुआ है तो बिल्कुल आइंदा ये जो पंजाब और KP के इलेक्शन होंगे, फिर उसके बाद ओवरऑल पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन होने, मेरा नहीं ख्याल है कि वो किसी किस्म का कोई ऐसे पॉलिटिकल इंजीनियरिंग, मैनिपुलेशन, जोड़ तोड़ या जो भी आप कहें कि इस किस्म की, आई डोंट थिंक कि ये नए आर्मी चीफ जो है इनकी जारी बात है बड़े पॉजिटिव वाइब्स आ रहे हैं और ये ऐसी सूरत हाल को अलाउ जो है वो नहीं करेंगे। और साथ ही सर आपका बैकग्राउंड रहा है सर एस्टेब्लिशमेंट के साथ, आप जाहिर है माजी का एक हिस्सा आपने उनके साथ एक वक्त गुजारा है। सर आप क्या समझते हैं सर, जब अदारा फैसला कर लेता है कि वो न्यूट्रल है, तो फिर सर क्या किसी और की, कोई किसी अदारे के अंदर मौजूद किसी ऑफिस की ये जुर्रत होती है कि वो अपने इस फैसले के खिलाफ चल सके? बिल्कुल नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता। देखें, एस्टैब्लिशमेंट, अगर आप मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट की बात कर रहे हैं तो वहां पे तो जो द टॉप मोस्ट है वो तो आर्मी चीफ है और बाकी सब लोग हैं वो तो मातहत है। ठीक है ना जी। तो वो वही पॉलिसीज को फॉलो करेंगे जो कि एक तो है कि पाकिस्तान की जो नेशनल पॉलिसीज है, जो हमारी स्टेटेड पॉलिसीज है, चाहे वो अपना इंडिया के हवाले से हो, कश्मीर के हवाले से हो, अफगानिस्तान के हवाले से वगैरह वगैरह, जो रीजनल सिक्योरिटी ये वो, और अपना फॉरेन ऑफिस के साथ मशावरत में अगर आप ISI की बात करें तो वो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के अंडर है बिल्कुल, और ये शुरू से ऐसे है, उन्हीं को रिपोर्ट वो करते हैं। लेकिन ओवरऑल याद रखें कि जो हमारे जो मोहतरम कोर कमांडर्स हैं, बड़े फौज के बारे में या सिक्योरिटी सिचुएशन के बारे में वो भी बड़े अपना दबंग उनकी गुफ्तगू होती है, बातचीत होती है। और फिर सबसे ज्यादा जो है वो कौमी सलामती कमेटी है, जिसमें सिविल और मिलिट्री लीडरशिप टॉप मोस्ट से बड़ा इदारा तो कोई फोरम है ही नहीं है, तो वो वहां पे बैठते हैं जहाँ पे सारे फैसले होते हैं। तो मेरा नहीं ख्याल है कि कोई रोग एलिमेंट जो है वो आर्मी चीफ की पॉलिसी या टॉप मिलिट्री लीडरशिप की पॉलिसी के अगेंस्ट जाकर कोई ऐसा गलत काम करे। आई डोंट थिंक सो। अगर माजी में हुआ तो मेरा नहीं ख्याल है कि अब इट इज गोइंग टू बी पॉसिबल। सर माजी के अंदर ब्रिगेड साहब, चूंकि माजी के अंदर ये होता आया है और इमरान खान साहब उसी नर्सरी की पैदावार हैं, वहीं से होकर इक़्तिदार का रास्ता उन्होंने हासिल किया था, तो सर अब आकर के वो तनकीद करते हैं और बाजवा साहब के ऊपर तो खुलकर तनकीद कर रहे हैं, तो नहीं,
हालात तब्दील नहीं हो गए सर? अब आज की एस्टेब्लिशमेंट माजी की एस्टेब्लिशमेंट तो नहीं है ना? नहीं, आपकी बात बिल्कुल सही है। आज की एस्टेब्लिशमेंट माजी की एस्टेब्लिशमेंट नहीं है। वो जो एक दौर था, मैं समझता हूँ वो दौर खत्म हो गया। आपने इमरान खान साहब की जो तकरीरें हैं, जो उनके इंटरव्यूज आते हैं, उसमें आपने एक वाज़ेह चेंज जो है वो आपने नोट किया है विद रिस्पेक्ट टू द मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट। वो भी ये समझते हैं कि बार बार जनरल बाजवा को क्रिटिसाइज करना, नाम लेके ये वो पूरा साल वो करते रहे हैं, 75-80 जलसों में, रैलीज में, इंटरव्यूज में वगैरह जो वो खिताब करते रहे हैं मीडिया के ऊपर भी आके। तो उनको भी मालूम है कि अब ये एक लिमिट, हर चीज की एक हद होती है, लिमिट होती है। जनरल बाजवा आप वो आप समझे गोशा नशीनी में उस लिहाज से चले गए, उनको जाना भी चाहिए और फेड अवे करना चाहिए एक रिटायर्ड जनरल को। और मेरा ख्याल है वो अब लेटेस्ट तस्वीरें हमने उनकी क्या देखी, वो दुबई में खड़े हैं एक आम आदमी की तरह। तो ये जिंदगी का एक प्रोसेस है जो आगे चलता है। तो मेरा ख्याल है इमरान खान साहब समझते हैं कि अब वो जनरल बाजवा बार बार नाम लेके करना, माजी वाले खिताबात देना उनको, वो शायद अगर करेंगे तो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके ताल्लुकात में जो बिक्री आ रही है, जो आनी चाहिए, और जो मेरा ख्याल है ताली दोनों हाथ से बचती है, तो फिर वो उसमें फिर प्रॉब्लम हो सकते हैं। और मैं नहीं समझता हूँ कि वो अब इस किस्म के वो माजी के जो मामला है उनको दोहराएंगे। और ब्रिगेड साहब, आप इस बात से, मुझे दोनों तरफ से नजर आ रहे हैं। ब्रिगेड साहब, आप इस बात से इतफाक करते हैं कि किसी भी साबिक आर्मी चीफ के लिए ये बहुत बड़ी नाकामी तस्वुर होती है कि उसके जाने के बाद उसके मुतल्लिक नेगेटिव परसेप्शन प्रिवेल करे? तो ये बाजवा साहब की बहुत बड़ी नाकामी थी कि उन्होंने प्रोजेक्ट इमरान खान को लॉन्च किया, उसके बाद फिर वो नाकाम हुआ और फिर दोनों तरफ से ब्लेम गेम शुरू हुई। तो ये बाजवा साहब की नाकामी भी तस्वुर होगी? देखें, बात वही है कि अपना जब आप रिटायर हो जाते हैं तो फिर आपको ग्रेसफुली रिटायरमेंट में मोड में चले जाना चाहिए। और वैसे भी 2 साल तक आप किसी सियासत में हिस्सा नहीं ले सकते रिटायरमेंट के बाद। तो मैं नहीं समझता हूँ कि अब वो बिल्कुल, देखें ना, ये बात तो असूलन किसी को पसंद नहीं है कि अगर वो चला भी जाए तो फिर भी उसके लिए जो है वो एक नेगेटिव सेंस में उसकी लोग बात करते रहे। मैं नोट कर रहा हूँ कि सोशल मीडिया में भी एक बड़ा वाज़ेह चेंज आया है जब से जनरल बाजवा रिटायर हुए हैं, जब से जनरल और जब से इमरान खान साहब ने अपनी जो टोन को उसको मॉडरेट किया, अपने नैरेटिव को मॉडरेट किया है, क्योंकि वो भी चाहते हैं कि एक नया चैप्टर खुले और हालात बेहतरी की तरफ जाए। सो ये आहिस्ता आहिस्ता मेरा ख्याल है ये बिल्कुल जो है मामला अब बिल्कुल खत्म हो जाएगा। थोड़ा बहुत तो चलता रहेगा, 1-2% को आगे पीछे। सोशल मीडिया आपको पता आजाद है, लोग वॉलंटियर्स है वहां पे, पूरी दुनिया से लोग जो है वो ट्वीट करते हैं, अपने फेसबुक पे वगैरह पे अपने कमेंट्स देते हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता ये चीज भी खत्म हो जाएगी। और हालात अब खासकर जब आप इलेक्शन मोड में चले जा रहे हैं, तो मेरा नहीं ख्याल है इमरान खान के पास इतना टाइम होगा कि वो बार बार अपना वक्त जो है वो जनरल बाजवा के ऊपर सर्व करें कि जनाब ये हुआ 2022 में। लोग 2022 को भूल जाना चाहते हैं सारे लोग जो है, ठीक है ना जी। ब्रिगेड साहब, ठीक है, आप सही फरमा रहे हैं कि ये वक्त आएगा कि ये चीजें भूल जाएंगे, लेकिन बहरहाल ये रिकॉर्ड का हिस्सा बन चुका है और ये जब कभी भी आने वाली नस्लें इसको पढ़ेंगी तो तारीख के अंदर ये बात दर्ज होगी कि इस तरह से हाइब्रिड डेमोक्रेसी का एक फार्मूला यहाँ पे अप्लाई किया गया था। लेकिन सर ये बताइएगा कि अब आइंदा आने वाले दिनों के अंदर इमरान खान साहब एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जी मौजूदा आर्मी चीफ शफाफ इंतखाबात करवाएं। एक तरफ तो आप उनके माजी के चीफ के ऊपर तनकीद करते हैं और दूसरी तरफ नए आर्मी चीफ से उम्मीदें वाबस्ता कर रहे हैं। तो ये पीटीआई की जो आप प्लानिंग है इसको किस नजर से देखते हैं सर? देखिए जी, फ्री एंड फेयर इलेक्शन आर्मी चीफ का काम नहीं है। फ्री एंड फेयर इलेक्शन काम जो है इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का है। लेकिन मुझे अफसोस से कहना पड़ता है जो हमने पिछले 2 दिन कराची की लोकल बॉडी इलेक्शन में हालात देखे हैं, मैं तो हैरान रह गया हूँ। इस किस्म के इस स्टैंडर्ड और इस बदनज़मी के साथ और इस तरह अपना जिसको कहते हैं धजिया बख्शे दी गई हैं फ्री और फेयर इलेक्शन की, कि अभी तक शायद 50% से ज्यादा तो नतीजे अभी तक नहीं आ रहे हैं। और जब नतीजे को लेट किया जाता है तो इसका मतलब ये है कि कोई ना कोई गड़बड़ कर रही है। अब जारी बात है, फौज तो नहीं कर रही, उनका तो काम ही नहीं है कि वो लोकल बॉडीज के अंदर जाके ये करें। वो तो उनको मैक्सिमम ये है कि उन्होंने सिक्योरिटी का अगर कहीं प्रॉब्लम होता है तो वो भी हैंडल करेंगे पुलिस और रेंजर्स, और फौज जो है वो तो बिल्कुल बैकग्राउंड में होगी कि अगर उन दोनों से भी हालात काबू में नहीं आते लॉ एंड ऑर्डर के तो फिर कहीं वो इंटरव्यूइंग करेगी। अब बात सारी ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन जो है ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का काम है। और अभी ये 2 दिन से साबित हो गया लोकल बॉडीज के इलेक्शन में कि कैसे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की रिक्वायरमेंट कितनी जरूरी है। किसी ने आज बड़ा खूबसूरत कहा था सोशल मीडिया पे
کہ ووٹر جو ہے جو ووٹ ڈالتا ہے اس کے کنٹرول میں رزلٹ نہیں ہوتے ہیں. رزلٹ کے کنٹرول جو ہے نا وہ جناب ہوتا ہے جو ووٹ کاؤنٹ کرتے ہیں. اور آپ دیکھیں کاؤنٹ کرنے والے لوگ کتنے 50 کے پتہ نہیں کتنی تعداد میں غائب ہوئے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے پیچھے بھاگ رہا ہے. وہ پریزائڈنگ افسر کوئی کڈنیپ ہو گیا, کوئی کچھ ہو گیا, تو ایک افراتفری اور کیوس نظر آتا ہے which is very bad. اگر لوکل باڈی کے اندر بھی ہوگا تو مجھے بتائیں کہ پھر یار بات کرنے تو مجھے اگر لوکل باڈی میں یہ ہوگا تو آپ مجھے بتائیں کہ پنجاب جو پروونشل الیکشن ہے یا جنرل الیکشن اس میں پھر کیا ہوگا. برگیڈی صاحب گزارش یہ ہے کہ یہ الیکشن کمیشن کا فیلئر ہے, تو ان کے فیلئر کو دیکھتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ سے یہ ڈیمانڈ کرنا کہ وہ آئیں اور شفاف انتخابات کروائیں, یہ تو ایسے ہی ہے سر کہ آپ پھر آرمی کو دعوت دے رہے ہیں کہ وہ سیاست میں مداخلت کرے. نہیں دیکھیں ان کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح ایک زمانے میں اگر آپ کو یاد ہے کہ وہ فاروق جی ابراہیم 2013 کے جب الیکشن ہو رہے تھے تو انہوں نے خود ایز چیف الیکشن کمشنر جنرل اپنا اشفاق کیانی جو آرمی چیف تھے ان کو کہا تھا کہ جی آپ اپنے جو پرسنل ہیں وہ پولنگ اسٹیشن کے اندر رکھیں گے, جس پہ جنرل کیانی نے اس کو ریفیوز کیا کہ یہ میرا کام نہیں ہے کہ میرے لوگ اندر کھڑے ہو کے پھر وہ انشور کریں کہ کوئی دھاندلی نہ ہو, کوئی ریگنگ نہ ہو وغیرہ وغیرہ, ٹھپے نہ لگے اور یہ تمام غلط کام نہ ہو. ٹھیک ہے نا, وہ جس طرح بیلٹ باکس چوری ہو جاتے ہیں وغیرہ. تو وہ فوج باہر رہی تھی 2013 میں, لیکن اتنا غدر ہوا تھا 2013 کے الیکشن میں کہ فوج پھر کو الیکشن کمیشن اور تمام پولیٹیکل پارٹیز نے مجبور کیا کہ نہیں جی آپ کے لوگ 2018 کے الیکشن میں اندر ہوں گے پولنگ سٹیشن کے اندر تاکہ کوئی گڑبڑ نہ کرے. آپ نے اس کا نتیجہ دیکھا کہ بہت کم کمپلینٹس آئیں الیکشن کمیشن کو یا وہ جو الیکشن ٹریبیونل ہوتے ہیں کہ جناب یہ یہاں پہ سسٹم غلط تھا, یہاں پہ دھاندلی ہوئی, یہاں پہ یہ ہوا, پریزائڈنگ افسر کڈنیپ ہو گئے, ایسی کوئی چیز بہت کم ہارڈلی ہوئی. چھوٹے موٹے وہ تو ہوتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ان جنرل الیکشن میں یا پنجاب اور سندھ اسمبلی کے الیکشن میں کے پی اسمبلی میں دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اب کیا وہ ڈیمانڈ کرتی ہے فوج سے کہ وہ فوج کے لوگ اندر رکھیں تاکہ ڈسپلن بھی سر آرمی ڈسپلن کے لیے سیکیورٹی کے لیے اگر انڈکٹ ہوتی ہے تو کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن جس طرح سے اس کے کردار کو متنازع بعد میں پھر بنایا جاتا ہے سر, اپنی مرضی کے نتائج نہ آئیں تو پھر دھاندلی کا الزام لگایا جاتا ہے, یہ المیہ ہے سر پاکستان کی سیاست کا. تو دیکھیں جی پھر ٹھیک ہے, پھر فالو کریں جو 2013 میں ہوا تھا کہ فوج باہر ایک کوئک ری ایکشن فورس کے طور پہ کہ اگر کوئی لا اینڈ آرڈر ہوتا تو وہ انٹروین کریں گے, باقی اندر جو ہے پھر وہ الیکشن کمیشن کچھ ہینڈل کرے اور پھر اس میں ظاہری بات ہے پھر وہی ہنگامے ہوں گے, پھر وہ لوٹ مار ہوگی, سب جس جو کچھ ہم پہلے دیکھ چکے ہیں. اوکے نو پرابلم, ٹھیک ہے. تو اگر پولیٹیکل پارٹیز وہ چاہتی ہیں, الیکشن کمیشن وہ چاہتے ہیں, ان کی قابلیت پہ تو بہت تحفظات ہیں لوگوں کو, بہت اب انگلیاں اٹھ رہی ہیں ان کے الیکشن کمیشن کے کام کے اوپر. تو لہذا پھر وہ تو پھر ان کا فیصلہ ہے پولیٹیکل پارٹیز کا اور الیکشن کمیشن کا کہ وہ فوج تو یہ چاہے گی ہم بالکل دور رہیں اور بس لا اینڈ آرڈر کے لیے اف ریکوائرڈ بس دیٹ از اٹ. اچھا سر ایک بریگیڈ صاحب ایک آخری سوال ہے. خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ایک حقیقت ہے اور قانون سے بالا تر ہے سر, یہ اس نہیں وہ قانون سے بالا تر, پھر وہی ان کی پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہے جو پچھلے سال کے حالات ہیں اس حوالے سے بات کری. اور دوسرا وہ اب ٹھیک ہے وہ آپ کو پتا ان کے اپنے تحفظات ہیں یہ ارشد شریف کے اوپر اور ان کے اپنے کے جو ان کی ایف آئی آر نہیں ہونے دے رہے, تو پھر وہ ظاہری بات ہے ان کے وہ اس قسم کے بیانات دیتے ہیں. لیکن اب ایسی تو کوئی بات نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ جنرل مشرف پہ آرٹیکل 6 کا کیس لگا ہی تھا نا, وہ علیحدہ بات ہے کہ وہ اتنا بیمار ہو گیا کہ وہ معاملات ہی ختم ہو گئے. لیکن آفٹر ایک پولیٹیکل گورنمنٹ نے لگایا تھا تو ایک ایکس آرمی چیف کو انہوں نے اپنا کے خلاف کارروائی کی تھی نا, تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی بات ہے. لیکن سر اس طرح کی اب پرسپشن کو اب پھر سے بنانا اور پھر اس طرح سے پبلکلی بات کرنا ادارے کو متنازع بنانے کے مترادف نہیں ہے. نہیں دیکھیں یہ کچھ عرصے تک ہوگا جب تک الیکشن نہیں ہوتے ہیں, اس طرح کی پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہوگی. لیکن اب آپ کسی کو روک تو نہیں سکتے نا. ٹھیک ہے اگر وہ بگیسٹ اپنا موسٹ پاپولر پالیٹیشین آف دا بگیسٹ پولیٹیکل پارٹی ان پاکستان, تو اگر وہ ایسی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو ٹھیک ہے,
नहीं आप इत्तेफाक कर रहे हैं, आप ये नहीं कह रहे कि उनको अपने तर्ज सियासत तब्दील करने की जरूरत है? नहीं, मैं तो कह रहा हूँ, लेकिन अब कोई जबरदस्ती तो नहीं कर सकता ना। और इतना तो उन्होंने हमने तो उन पे इतना प्रेशर डाला है मीडिया में बैठ के, हम उन्होंने अब जनरल बाजवा का नाम लेना बंद कर दिया है। हम ये चाहते हैं उनके हालात बेहतर हों एस्टेब्लिशमेंट के साथ, तो उनको खुद भी तो समझना चाहिए कि बाद में ऐसे इल्जाम तराशी करने से फायदा क्या है, अपना नुकसान ही है ना। मतलब वो जो उनके ताल्लुकात में जो इम्प्रूवमेंट आनी है वो फिर जरा कम होगी, तो फिर वो बात तो किसी को पसंद तो नहीं होगी ना। ठीक हम हो तो गया। चाहते हैं अच्छे ताल्लुकात हो। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने खुसूसी तौर पर हमें वक्त दिया। नाजरीन, आपने प्रोग्राम देखा, हमें प्रोग्राम से इजाजत दीजिए। आपसे कल मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ।